अस्सलाम वालेकुम जनाब, खैरियत से हैं? ठीक है। कुछ चेंजिंग्स कर रहा हूँ तो इस वजह से 2 दिन से जो उनसे आपसे बात ना हो सकी। इंशाल्लाह कल से रेगुलर हो जाऊँगा तो आपसे बात भी जारी रहेगी। और इन्फॉर्मेशन जो उनसे थी ना वो कुछ थोड़ी सी कम थी, लेकिन ये बात थी कि क्योंकि हर चीज़ पर नज़र रखते हैं तो फिर चलता रहता है। अच्छा, बहरहाल एक्सीलेंट प्रोग्राम चल रहा है जी। मुजम्मिल सोहरवर्दी साहब का न्यूज़ देते हैं और बहुत कम वक्त में बहुत ज़्यादा जो इंसान न्यूज़ देते हैं और न्यूज़ दे के आगे निकल जाते हैं अगली न्यूज़ के ऊपर, रगड़ते नहीं हैं। तो इस वजह से हमने ये देखा कि उनका 2-3 महीने में या 4 महीने में अगर आप देखें तो इतने फॉलोवर्स इकट्ठे करना एक रिकॉर्ड ही है। तो इस वजह से भी लोग फॉलो कर रहे हैं उनको कि वो पसंद करते हैं ऐसी बात। दिमाग जो है ना इस वक्त में ऐसे हो गए हैं, मीडिया की इस जो तरक्की है उसकी वजह से, कि लोग ना वक्त ज़ाया करने को ना बर्दाश्त नहीं करते। तो बहरहाल आ जाते हैं आप अपने मौजू की तरफ। देखिए, पीटीआई के ऊपर बात कर लेते हैं। पुरानी ही बात है लेकिन दोबारा करने वाली है। पीटीआई का कोई एमएनए, कोई एमपीए, कोई सेनेटर इस चक्कर में नहीं है कि असम्बली तोड़ी जाए या हुकूमत के अंदर कोई तब्दीली हो और कोई भी ऐसी सूरत हाल हो। वो ये चाहते हैं कि असम्बली में बैठे तरीके से बात बात करें और अगले इलेक्शन तक जो है ना इंतज़ार करें। अच्छा, इसको मैं आपको दोहराता हूँ कि जब 2024 का इलेक्शन था तो 18 में यानी कि एक मुसल्लत किया गया अजाब। फिर उसके बाद आप कह लें कि 18 के बाद 19, 20, 21, 22 में जो है ना ये तब्दीली हुई। 23 और 24 यानी कि अगर आप कहें कि उस दौरान में जो एमएनएज, एमपीएस, सेनेटर्स थे पीएमएल-एन के, अगर उन्होंने हुकूमत की तब्दील करने में जो जो पीटीआई के कुछ एमपीएस थे उन्होंने वोट दिया हमजा शहबाज के हक में, इसके अलावा कोई ऐसी चीज़ नहीं थी उस वक्त में। जो है पीएमएलएन की सियासत इस तरह से लग रहा था कि जैसे बहुत ही अरूज के ऊपर है। लेकिन जब उन लोगों ने इस्तीफे दे दिए और वो पीएमएलएन में आ गए और फिर इलेक्शन लड़ा तो फिर वो एक सूरत हाल जो थी ना वो तब्दील हो गई थी। तो वो एक ऐसा शॉकिंग एक्सपीरियंस था पूरी पाकिस्तान की सियासत के लिए कि उनको पता लगा कि पाकिस्तान की आवाम में ना शऊर इतना बढ़ गया कि वो नज़रिए के ऊपर वोट देते हैं और भेड़ चाल नहीं है। तो ये एक बहुत बड़ा जनसाना पीएमएलएन के लिए भी, मरीम नवाज शरीफ के लिए जो था, आप कह लें कि बहुत ही बड़ा जो सबक है वो था। और मरीम नवाज ने बहुत कुछ सीखा है। हमने ये देखा है कि मोस्टली जो है ना मोर देन 90%, अगर वो एक दफ़ा एक गलती करती हैं दोबारा दोहराती नहीं है 90%। लेकिन 10% तो एक आम आदमी भी जो है ना, बहुत ख़ास आदमी भी, वो भी दोहरा जाता है। अब देखें, पीटीआई जिस तरफ जाने की कोशिश कर रही है ना, अली अमीन गंडापुर लाहौर पहुंच गए, वहाँ पे जो कुछ हुआ ये सब रिपोर्ट कर चुके। तो ये आप कह लें कि राज़ी हैं अंदर से और बाहर से हर तरह से कि जिसको जो मिला हुआ है ना वो पूरे 5 साल करे, उसके बाद देखेंगे। अच्छा, 5 साल क्या इमरान खान के पास हैं? वो जेल में ही हैं और जो जो सूरत हाल लग रही है वो ऐसा नहीं लग रहा कि करीब करीब के अंदर इमरान खान साहब बाहर आए। हाँ, एक बात जुलाई की जो उनसे थी ना वो मैंने कई दफ़ा रिपोर्ट भी की थी, यानी कि जुलाई चल रहा है, कि ये बीमारी का एक मतलब वो होगा, बहाना बनाया जाएगा, ये बीमार होंगे, फिर हॉस्पिटल शिफ्ट होंगे, हॉस्पिटल से फिर इनको बनी गाला शिफ्ट कर दिया जाएगा। तो उसके अंदर भी ये था कि बुशरा बेगम और ये दोनों ना अलग अलग ही रहेंगे। बुशरा बेगम ने अपना, अगर उनको शिफ्ट किया जाएगा तो एक बंदा लाहौर में होगा और एक बनी गाला में होगा। इस तरीके की भी सूरत हाल हो सकती है। और ये भी हो सकता है कि बुशरा बेगम जो सी है ना उनकी, वो अडियाला जेल में ही रहें और इमरान खान साहब बनी गाला में शिफ्ट हो जाएं। ये मतलब मियाँ बीवी को अकेले छोड़ के और साजिशें करने के लिए जो है ना उनको इकट्ठा कर दिया जाए, तो वो पॉसिबिलिटी नहीं लग रही। और फिर अगर ऐसा करेंगे तो फिर तो ये कैद तो ना हुई, तो ये वो हाउस अरेस्ट भी नहीं है, ये बाकायदा सज़ा काट रहे हैं। हाउस अरेस्ट ये होता है कि आप किसी को पाबंद कर देते हैं कि घर के अंदर आप रहेंगे, बाहर नहीं जाएंगे। उसके अंदर भी मुख्तलिफ होती हैं सहूलियात,
ختم کر دی جاتی ہیں، بعض ٹائم گھر کے اندر ملاقاتیں جاری رہتی ہیں، بعض ٹائم ٹیلی فون کی سہولت بھی، رابطہ بھی منقطع کر دیا جاتا ہے. یہ اس کی مختلف وہ چیزیں ہوتی ہیں. کیوں ایسا ہو رہا ہے؟ اس لیے ایسا ہو رہا ہے کہ دنیا کے اندر نا بہت بڑے بڑے چیلنجز ہیں، اور اس چیلنجز میں پاکستان جو انسان نا وہ بال بچا ہے، یہ وکٹم تھا بہت برے طریقے سے. اور پاکستان کو جس طریقے سے ڈی نیوکلیئر کرنے کی کوشش کی گئی تھی وہ ناکام ہو گئی. اس کے بعد جو انسان جو صورتحال تھی، اندازہ ہے کسی کو، لیکن درست جو انسان 100% معلومات تو میرے علم میں نہیں ہے کہ وہ کسی کے پاس ہے، لیکن ایسا ہوا تھا. اس میں بچت ہو گئی، بچت ہونے کے بعد آگے چل پڑے. لیکن یہ اس بات کا ضرور احساس ہو گیا ہے کہ اب ہمارے پاس گنجائش نہیں ہے. اگر خدا نہ خواستہ کوئی بڑا حادثہ ہو گیا تو بچے گا کچھ بھی نہیں. تو اس لیے ایک سسٹم کو چلایا جا رہا ہے. یہ ہائیبریڈ سسٹم ہے، لیکن اگر آپ دیکھیں گے تو اسٹیبلشمنٹ اس وقت میں انتہائی محتاط ہوئی ہوئی ہے. وہ یہ اس کو یعنی کہ آپ جنرل عاصم منیر کے آنے کے بعد بھی دیکھیں تو جو ISPR کی پریس کانفرنسز تھی اس میں بتایا جا رہا تھا کہ فوج نے اتنا ٹیکس پے کیا، یہ کیا، فلانا کیا، تو بہت شدید تنقید ہوئی. اس وقت میں یہ کہتے تھے جناب کہ ہم عوام کے سامنے ہوں گے اور اپنا دفاع کریں گے، اور PMLN ہمارا دفاع نہیں کر رہی. PMLN دفاع کیسے کر سکتی ہے؟ اس کو اپنی پڑی ہوئی ہے، اس نے اپنی سیاست کی قربانی دے دی. اور اگر یہ کہا جائے کہ وہ ہماری ڈفلی بجائے تو وہ تو بالکل ہی تباہ ہو جائیں گے. تو یہ چیز ہے. اب انٹرسٹنگلی جو اسٹیبلشمنٹ ہے نا وہ یہ چاہ رہی ہے کہ سویلینز اپنا نظام خود چلائیں اور جو غلطیاں اس کو معاف کر دیں. لیکن اگر آپ سسٹم کے اندر دیکھیں نا تو سویلینز کہتے ہیں کہ یار یہ خود نظام کو خود چلائیں گے، لیکن اس حالات تک جس نے پہنچایا نا، اگر ان سے پوچھ پرت نہیں ہوگی تو یہ نظام پھر اسی طرح سے جو ہے نا خراب ہوگا. جب دل آتا ہے کوئی نہ کوئی جو ہے نا تجربہ کیا جاتا ہے کوئی، اور پھر اس تجربے میں ایسا نہیں ہوتا کہ کوئی مالی نقصان کسی کا بھی ہو، نہ جو پروگرام بنایا جاتا ہے ویسے ہی پورے کی پوری پانچوں گھی میں سر کڑائی میں. تو یہ چیز جو ہے نا ایک پڑی ہوئی ہے. لیکن اسٹیبلشمنٹ اس بات کو ماننا پڑے گا کہ اب وہ یہ چاہ رہی ہے کہ صرف ایسا نہیں ہونا چاہیے کہ اگر کوئی غلطی کرتا ہے تو معافی فوج سے. فوج ایک ڈپارٹمنٹ ہے، اس کو ڈپارٹمنٹ کے طور پہ ہی چلنا چاہیے. لیکن جو صورتحال بنائی ہوئی ہے اس وقت میں ان کا ہونا جو انسان وہ سمجھتے ہیں ضروری ہے، کیونکہ جو اقتدار ہے نا وہ پاکستان کی عوام کا ہی ہونا چاہیے. اور اگر جو یہ مسلط کریں گے تو پھر مالی مفادات آ جاتے ہیں، اور مالی مفادات میں اسٹیبلشمنٹ کو اس وقت میں اندازہ ہوا کہ اتنے پروجیکٹس، اتنی صورتحال، اور پھر آڈٹ اور سوالات، تو اگر مزید ہم آگے بڑھیں گے نا تو انٹرنیشنلی جو سازشیں ہو رہی ہیں وہ اب ادھر سے آ رہے ہیں، اس سائڈ سے آ رہے ہیں. ظاہر نظر نہیں آ رہا لیکن ایک دم ہوا اٹھے گا. تو اس چیز کی میرا خیال ہے کہ کوئی معلومات ہوگی. تو بہرحال یہ صورتحال چل رہی جی، ہم نے کہا اپنی بھی بات کریں، حاضری لگاتے رہیں گے. اور کچھ تھوڑی سی چینجز ہیں تو پھر اس کے بعد جو ہے نا پراپر بیٹھ کے کریں گے بات. تھینک یو، اللہ حافظ.